न रखते हो सकता है कि आपने हालात से समझौता कर लिया हो सकता है कि आपको उन जबानों में अपना मुस्तकबिल दिखाई देता हो जो इस मुल्क की कारोबारी जबान बन गई है, जिन जबानों में रोजगार हासिल करना आसान हो गया है, जिस जबान में तालीम हासिल करके नौकरियों का ख्वाब पूरा करना मुमकिन नजर आता है। मगर मैं आपसे दरख्वास्त करूंगा कि आप अपना मुस्तकबिल उस वक्त तक नहीं बना सकते जब तक आप अपने माजी को न जानो। उस माजी को जानना होगा, उस माजी को समझना होगा, वरना आपके जहनों में यही पेवस्त रहेगा कि औरंगजेब वो जालिम बादशाह था जिसने इस मुल्क के मंदिरों को मिस्मार किया, मस्जिदें बनाई, उसने हिंदुओं पर जुल्म किया। ये हकीकत आप कभी नहीं जान पाओगे कि औरंगजेब वो बादशाह था जिसने इस मुल्क पर इस तरह हुकूमत की कि उसके पास दो चिराग हुआ करते थे। एक चिराग हो जिसमें सरकारी तेल के हाथ जल गए और वो खाना बनाने से माजूर थे। दरख्वास्त की कि अज़राए करम उस वक्त तक के लिए एक खादमा रख लीजिए जब तक मेरे हाथ ठीक हो। बादशाह वक्त का जवाब था कि बेगम तुम्हारी बात ठीक है, तुम्हारा मुतालबा दुरुस्त है कि तुम खाना नहीं बना सकती, तुम्हारे हाथ जख्मी हैं, मगर मेरी आमदनी के जराए इतने वसी नहीं है कि मैं खादमा रख सकूं। उस वक्त तक खाना मैं बनाऊंगा जब तक तुम्हारे हाथ ठीक नहीं हो जाते। ये शहंशाह हिंद का जवाब था अपनी बेगम के लिए। आप ये सच नहीं जान पाओगे अगर उर्दू जबान से ताल्लुक टूट गया। आप ये सच नहीं जान पाओगे अगर उर्दू सहाफत का दामन आपने छोड़ दिया। बात मुलाजमत की नहीं है, बात उर्दू की नहीं है, बात उस मुस्तकबिल की है जो हम आपकी निगाहों में देख रहे हैं। अगर किसी के चंद सिक्के गुम हो जाते हैं, अगर कोई एक मामूली सी शय को खो देता है, वो बरसों से तलाश करता रहता है, उसे वापस पाना चाहता है। हमने तो इस मुल्क को खो दिया है, हम इस मुल्क को पाना चाहते हैं। हम कैसे भूल सकते हैं कि ये वो मुल्क है जहां हमने हुकूमत की है। मुझे खिताब से बुलाने से कब्ल कहा गया शहंशाह कलम, हाँ हो सकता है कि आपका ये जुमला दुरुस्त हो, मगर मुझे खुशी उस वक्त होगी जब मैं अपनी कौम के उन नौजवानों को जो मेरे सामने बैठे हुए हैं उन्हें शहंशाह हिंद के लक़ब से पुकारे जाते हुआ देखूंगा। कतन नाउम्मीद होने की जरूरत नहीं है, कतन मायूस होने की जरूरत नहीं है। अगर 190 बरस की गुलामी से निजात पाने का आज़्म ये जबान और ये कौम कर ले और उसे पूरा करके दिखा सकती है तो महज 63 बरस में हमारे हौसले टूट जाएंगे। इतने भी कमजोर नहीं है हम। हमें फिर से शुरुआत करना होगी, हक और इंसाफ की जंग लड़ना होगी। जमहूरियत क्या है ये समझाना होगा। बेशक कि जमहूरियत के लिए हमें हमारे आबाओ अज़दाद ने कुर्बानियाँ पेश की हैं, हमें फिर से कुर्बानियाँ देने की जरूरत पेश आ सकती है। मगर मैं अर्ज करना चाहता हूँ बहुत मुहद्दबाना अंदाज में कि उर्दू सहाफत को जज्बात से न जोड़ा जाए। बेशक कि उसमें जज्बात होते हैं, मगर यही तो वो जज्बात थे जिनके लिए आपने अभी इंक़िलाब जिंदाबाद नारे का नाम दिया। यही तो वो जज्बा था कि सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है। अगर उर्दू सहाफत से उसकी ये रूह निकाल ली गई तो बस उसके अंदर आपको वही कारोबार नजर आएगा जो इश्तहारों में नजर आता है। अल्लाह का करम है आज भी उर्दू सहाफत की वो हैसियत जिंदा है कि वो दिलों को छू लेने का काम करती है, दिमागों को झिझोड़ देने का काम करती है। अगर उर्दू सहाफत को ये शर्फ हासिल न होता तो हुकूमत हिंद अपने फैसलों को बदलने पर मजबूर नहीं होती। उसे कतन ये अंदाजा नहीं होता कि ये वो उर्दू सहाफत है कि जब जब इलेक्शन लड़ने का मौका आता है सबसे पहले हमें ये देखने की जरूरत पड़ती है कि उर्दू सहाफत क्या कह रही है। हो सकता है कि दीगर जबानों के अखबारों की तादाद बहुत ज्यादा हो, उनका सर्कुलेशन बहुत ज्यादा हो, मगर हम तो उस मिट्टी पर रहने वाले हैं
उस मिट्टी में जन्मे हैं कि जब एक खत भी पूरे गांव की जिंदगी को बदल देता था। हम सिर्फ अखबार नहीं छापते, हम सिर्फ खबरें नहीं छापते, हम सिर्फ इदारिये नहीं लिखते, हम आपके नाम वो पैगाम लिखते हैं जो तारीख के दामन में महफूज रहे। आने वाली नस्लें जब पढ़ें तो बताएं ऐसा भी जुल्म हुआ था हम पर जिन्होंने इस मुल्क को आजादी दिलाई। कि आजादी के बाद कभी हमें तक़सीम वतन का जिम्मेदार ठहराया गया, जबकि वो तक़सीम वतन की नहीं थी, वो तक़सीम जमीन की नहीं थी, वो तक़सीम मुसलमानों की थी। और वो इसलिए थी कि हिंदुस्तान को चलना था जमहूरी कदरों पर, जहाँ हुकूमत कौन करेगा ये तय होना था। वोट के जरिए वोट की ताकत को कमजोर करना था, इसलिए जमीन के तो टुकड़े किए गए। तारीख याद रखे इस हकीकत को कि हम पर इल्जाम लगाया गया दहशत गर्दी का। हम दहशत गर्द नहीं थे। कुरान ने हमको अमन की तालीम दी थी, हमारे मदरसों ने हमें अमन व अमान की तालीम दी थी, उन्हें दहशत गर्दी का अड्डा बताया गया। और ये अल्लाह की मसलहत है कि उसने उसी कौम के दरमियान से एक ऐसे शख्स को सामने रखा जिसने पूरी दुनिया को ये बताया कि देखो हिंदुस्तान में दहशत गर्दी बर्पा करने वाले कौन हैं। मैं एक एक कर उनके चेहरे तुम्हें दिखाता हूँ, उनका किरदार तुम्हें दिखाता हूँ। अभी तुम अबू बशर का नाम सुनते रहे थे, आज देखो ये साध्वी प्रज्ञा सिंह है। अभी तुम फौज के अंदर कर्नल अब्दुल हमीद का नाम सुनते रहे थे जिसने अपने मुल्क को फतेह से हमकिनार किया। आज मैं कर्नल पुरोहित और उपाध्याय के नाम तुम्हें बताता हूँ। ये अपने ही मुल्क को दूसरों का गुलाम बनाने की कोशिश कर रहे हैं। बदकिस्मती हमारी कि वो शख्स नहीं रहा, मगर हम जीत गए। हमने साबित कर दिया हम दहशत गर्द नहीं। सहाबत है जो ये भी कह सकती है कि जो फैसला किया है इलाहाबाद हाई कोर्ट में वो फैसला हक़ाइक़ पर मबनी नहीं है। आज पूरा हिंदुस्तान ही नहीं पूरी दुनिया जानती है कि मुल्क किस कदर कमजोर हो गया है, अदालतें किस कदर माजूर हो गई हैं। हमने किस तरह अपना सर झुका दिया है कि हम एक ऐसे फैसले को कानून का फैसला कहने के लिए मजबूर है जो कानून की शरह पे पूरा नहीं उतरता। बावजूद उसके अगर हम ये कह दें कि चलो तुम्हारी रजा के खातिर, चलो हम अपनी कौमी यकजहती की खातिर इस फैसले को भी कबूल कर लेते हैं, तो हुकूमत हिंद बताए क्या वो इस फैसले का भी निफाज करा सकती है कि वहाँ मस्जिद भी बने और मंदिर भी बने? शायद ये भी मुमकिन नहीं है। मुझे जरूरत थी आपके दरमियान ये गुफ्तगू करने की, इसलिए कि जैसा कहा कि अगर एक मर्द तालीम हासिल करता है तो एक फर्द तालीम हासिल करता है, लेकिन जब एक लड़की एक औरत तालीम हासिल करती है तो एक नस्ल को हम तालीम से आरास्ता कर देते हैं। एक आखिरी बात कहकर मैं आपसे इजाजत चाहूंगा। शाह रजा पहलवी के दरबार में उस वक्त तकरीर करना थी, इमाम खुमैनी को ये हुकूमत का दौर था। शाह रजा पहलवी उसके हुक्म से चिराग जलता था। उसने कहा खुमैनी यहाँ तुम्हारी आवाज कौन सुनेगा, इस मुल्क पर मैं हुक्मरान हूँ, यहाँ जो मैं कहता हूँ वही होता है। उसने दरबार में खड़ी उन खवातीन की तरफ इशारा किया जिनकी गोद में मासूम बच्चे थे और कहा कि जिस वक्त रजा पहलवी ये नस्ल जवान होगी इस मुल्क पर तुम्हारी हुकूमत नहीं होगी, इस्लाम की हुकूमत होगी। दुनिया शाहिद है, तारीख में ये दर्ज है कि 25 बरस बाद जब वो नस्ल जवान हुई तो शाह रजा पहलवी की नहीं इस्लाम की हुकूमत थी। आज मैं इस डिग्री कॉलेज में इमाम साहब आप गवाह रहिए, एसटी हसन रिजवी साहब आप इस शहर के मेयर भी हैं, गवाह रहे। इस नस्ल ने जिस दिन तहैया कर लिया कि वो आज़ादी जिसका ख्वाब हमारे बुजुर्गों ने देखा था, वो आज़ादी जिसको हासिल करने के लिए हमने कुर्बानियां पेश की थी, जब तक मुकम्मल तौर पर हमें वो आज़ादी हासिल नहीं होगी हमारी जंग जारी रहेगी। अगर 1857 से 1947-90 बरस तक जंग लड़ने का जज्बा हमारी कौम रखती थी तो अभी तो 63 बरस गुजरे हैं, इससे लंबा अरसा भी दरकार होगा तो हम वो आज़ादी हासिल करके रहेंगे। शुक्रिया, खुदा हाफिज़। जो सहाफ़त के तो शहंशाह हैं, हमारी दरख्वास्त पर यहाँ तशरीफ़ लाए हैं, हम उनके शुक्रगुजार हैं कि उन्होंने अपना कीमती वक्त हमें दिया। हमारे प्रिंसिपल साहब, मेरे सामने बैठे हुए मेरे काबिल एहतराम मेरे भाइयों, मेरे बहनों, अस्सलाम वालेकुम।
ابھی صحافت کے اوپر تمام ہی مقالات پڑھے گئے اور آپ نے تمام باتیں سنی. اردو صحافت اور اردو کا معیار، ہم بہت دنوں سے اس بات کے اوپر پش و پیش میں ہیں کہ آخر اس زبان کو اتنا پیچھے کیوں کر دیا گیا. اس زبان نے کون سی ایسی غلطی کری تھی جو اس کو ہمیشہ تنزلی کی طرف لوگ لے کے چلے گئے اور اس کو ایک ٹارگیٹ بنا کر لوگوں نے اپنے سیاسی مقاصد بھی حاصل کرے. میں سب سے پہلے تو یہ اردو زبان میں سنسکرت کے الفاظ، اردو زبان میں ہندی کے الفاظ لیے گئے، گویا کہ یہ زبان ان تمام زبانوں کی بیٹی کی طرح سے تھی. لیکن بدقسمتی اس ہندوستان کی یہ رہی کہ اس نے اس اردو زبان کو صرف مسلمانوں کی زبان سمجھ لیا. مسلمانوں کی زبان سمجھنے کے بعد اس کے ساتھ چھپی ہوئی تھی کیونکہ کہیں نہ کہیں ہمارے اسلام کے صحیفے قرآن پاک اور قرآن پاک کے ترجمے کہیں نہ کہیں ہم اسلام سے بھی دور ہوتے چلے گئے. معاف کریے گا، میں اردو زبان کو اتنا دوشی نہیں مانتا، میں اپنے آپ کو بھی اتنا دوشی نہیں مانتا. میں نے آج تک کوئی ایسا مسلمان نہیں دیکھا جو اپنے بچوں کو اردو زبان نہ پڑھانا چاہتا ہوں. مجبوریاں کہاں پر ہیں؟ مجبوریاں کیونکہ پوری قوم تنزلی کا شکار ہو گئی، روزی روٹی میں الجھ گئی، پیٹ تو روٹی مانگتا ہے، لیکن ہماری قوم کے حالات اتنے بد سے بدتر ہوتے چلے گئے کہ ہم اس الجھن میں اردو زبان کو بھول گئے اور ہم نے دیکھا کہ ہمارے بچوں کا مستقبل، ان کی روزی روٹی اور زبانوں میں ان کو آسانی سے میسر ہو سکتی ہے. میری سب سے درخواست ہے اور سبھی لوگوں سے یہ التجا ہے کہ جہاں پر بھی ہوں، جس گورنمنٹ آفس میں ہو، جس نیتا کے سامنے ہو، ہمیں ایک ڈیمانڈ یہ رکھنی چاہیے کہ اردو کو روزی روٹی سے جوڑا جائے، تبھی اردو زبان کی ترقی ہو سکتی ہے. صحافت کے سلسلے میں جو عزیز بنی صاحب نے فرمایا، یہ حقیقت ہے کہ آزادی کی جنگ میں اردو زبان کا بہت بڑا رول تھا. شہر مراد آباد کے ایک بہت بڑے صحافی صوفی انبا پرشاد ہوا کرتے تھے، جنہوں نے اردو زبان میں ایک اخبار نکالا کرتے تھے اور انہوں نے جنگ آزادی میں بہت بڑا کنٹریبیوشن اس وقت دیا تھا. دوستوں اور ساتھیوں، تاریخ بھی ہماری زیادہ تر، میں یہ کہنے میں کوئی جھجک محسوس نہیں کرتا ہوں کہ کہیں نہ کہیں تاریخ نے بھی ہمارے ساتھ ناانصافیاں کر ہیں. جو قربانیاں ہم لوگوں نے دیں، ان قربانیوں کو ہماری تاریخ دانوں نے چھپا دیا اور ہمارے بچوں نے ان قربانیوں کو نہیں پڑھا. ہمیں یہ بات صرف اردو صحیفوں میں ملتی ہے جس سے ہم آشنا نہیں ہیں. اورنگزیب کے بارے میں ابھی عزیز بنی صاحب نے ذکر کیا. حقیقت ہے تو اورنگزیب کی امیج ایک ایسی بنا دی گئی ہمارے نسلوں کے اندر کہ شاید بہت. اس کے علاوہ مراد آباد میں گنگا مندر ہے، اس گنگا مندر کو اورنگزیب نے بہت سی انعامات دیے اور جائیدادیں دی تاکہ وہ لوگ اپنا کام چلا سکیں. آج کا ہندوستان، جو ہندوستان آپ دیکھ رہے ہیں، جو افغانستان 22 سال تک جس شخص نے، اورنگزیب نے 22 سال تک جنگیں لڑی، اور لیکن ہماری نسلوں کو یہ نہیں معلوم. ساتھیوں، میں زیادہ وقت نہیں لینا چاہتا کیونکہ آپ نے سب کچھ سمجھ بھی لیا ہے اور آپ نے بہت صبر کے ساتھ ان سب کو ہمیں فروغ دینا چاہیے اور ایک ایسا ماحول ہندوستان کے اندر پیدا کرنا چاہیے. کیونکہ میں سیاسی آدمی ہوں، میں سیاسی ماحول ایک ایسا پیدا کرانا چاہتا ہوں کر سکیں کہ آپ اردو کے ساتھ کیا کر رہے ہیں، آپ مسلمانوں کے ساتھ کیا کر رہے ہیں، آپ کیا مسلمانوں کو ان کا حصہ دے رہے ہیں یا نہیں، ان کو ریزرویشن دے رہے ہیں یا نہیں، یا اردو زبان کو آپ. عزیز برنی صاحب جیسے صحافی اور قائد اور آپ جیسے رہنما موجود ہیں، ہمیں مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے. خطرات سب سے اپنے خیالات وہاں کا ماحول ہونا چاہیے. محترم جناب عزیز برنی صاحب، مفتی حسن صاحب، امام صاحب، مینیجر صاحب، تعلم، آپ کا انداز، آپ کو لہو اور جگر گرما دینے کی جو صلاحیت اللہ نے دی ہے، میں اس وقت اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ وہ اور بڑھے اور اس گرمی کو اور اس حرارت کو ہمارے جوان دل بھی محسوس کریں. میں ایک منٹ کی بات کہوں، اردو زبان اور اردو صحافت کے ساتھ سب سے بڑا المیہ یہ ہے
کہ آزادی کے بعد جو سلوک مسلمانوں کے ساتھ ہوا وہی ہماری زبان کے ساتھ ہوا۔ صحافی خبر بھی دیتا ہے اور فکر بھی دیتا ہے۔ خبر اکیلے اخبار نہیں دیتا ہمارا راشٹری ادارہ، بلکہ ایک فکر بھی دیتا ہے، آئیڈیالوجی بھی دیتا ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ خبر کے ساتھ، انفارمیشن کے ساتھ آئیڈیالوجی بھی دیں گے، مسلمانوں کو گرم کریں گے، ان کو حرارت بخشیں گے اور پھر وہ اپنا مقام پہنچائیں گے۔ سب سے بڑا مسئلہ جس کی طرف آپ نے اشارہ کیا ہے، میں بہت شدت سے محسوس کرتا ہوں، وہ یہ ہے کہ مغلوبی، محکومی، مجبوری یہ انسان کو بہت پست کرتی ہے، اور یہ اگر زیادہ دن رہتی ہے تو قومیں اپنا مقام نہیں پہچانتی۔ اور آپ سے درخواست کروں گا اور زحمت دوں گا کہ تشریف لائیں اور اپنے دست مبارک سے بچوں کو یہ انعامات دیں۔ میں سیکنڈ پرائز حاصل کیا تھا کوئز میں، تیسری بچی نہیں ہے، پیش کر رکھ دیجیے۔ تھرڈ انعام حاصل کیا ہے کنسولیشن پرائز تھا جو عبدالسلام کی ٹیم نے حاصل کیا ہے، اور فرزانہ محمد کمال، آئیے آئیے، تیز آئیے، تیز آئیے۔ تقریبی مقابلے میں پہلا انعام سیکنڈ پرائز